अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि ईमेल एड्रेस कैसे बनाते हैं। आजकल ईमेल एड्रेस का होना बहुत ज़रूरी है, चाहे आपने कोई बैंक अकाउंट खुलवाना हो या कुछ भी हो। आजकल डिजिटल दुनिया है, तो इसलिए ईमेल एड्रेस का होना बहुत ज़रूरी है। तो अब मैं बताऊंगा कि बहुत ही सादा अल्फाज में और इजी स्टेप में ईमेल एड्रेस को कैसे बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप ये टैब खोलेंगे। गूगल क्रोम में हम बना रहे हैं, गूगल टाइप कीजिए, google.com.pk पहला स्टेप है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं टॉप राइट कॉर्नर पे यहाँ पे साइन इन का लिखा होगा, इस पे क्लिक कीजिए। ये लोडिंग हो रहा है, नेट कनेक्शन थोड़ा स्लो है इस वजह से। तो पहला स्टेप है, हमने इसके लिए ऊपर टॉप राइट कॉर्नर पे साइन इन किया। फिर यहाँ पे लिखा होगा यूज अनदर अकाउंट, इस पे क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पे देख सकते हैं आप क्रिएट एन अकाउंट का ऑप्शन होगा, इस पे क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉर माई सेल्फ टू मैनेज माई बिजनेस, ये दो ऑप्शन आ रहे हैं। तो इधर आप अपने लिए बना रहे हैं तो माई सेल्फ पे क्लिक कीजिए। बहुत ही आसान है, इजी वाला आपको बताऊंगा। तो ये एक फॉर्म आ गया हमारे पास। यहाँ पे आप अपना नाम लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ आप इधर कोई भी यूज़र नेम अपने लिए सजेस्ट कर सकते हैं, जो आप रखना चाहते हैं यहाँ पे आप लिख लें। वो आपको बाद में ये गूगल सर्च करके बताएगा कि ये नाम अवेलेबल है या नहीं। अगर नहीं है तो वो और ऑप्शन देगा और अपनी तरफ से नाम भी सजेस्ट करके देगा। फिर यहाँ पे आप कोई पासवर्ड रख दें। इधर जो पासवर्ड आपने यहाँ पे दिया है इसको दोबारा यहाँ पे देना है। मैं चेक करता हूँ, देख सकते हैं मैंने ये सैंपल के तौर पर ये दिया। फिर यहाँ से ये आप याद रखें कि यूज़ 8 और मोर करेक्टर्स विथ मिक्स ऑफ लेटर्स नंबर एंड सिंबल्स। तो इसमें नंबर सिंबल सबको मिक्स होना ज़रूरी है। तो इधर हम चेंजेस करते हैं। ये रख देते हैं हम। तो ये आ गया। मैं चूंकि भूल जाता हूँ इसलिए मैं इसको कॉपी करके रख लेता हूँ पासवर्ड को। जी आप देख सकते हैं। फिर इसको नेक्स्ट कीजिए। अब आप देख सकते हैं कि ये दैट यूज़र नेम इज टेकन ट्राई अनदर, यानी ये नाम जो मैंने लिखा था ये किसी और का पहले से मौजूदा ईमेल एड्रेस है, तो हमें कोई और नाम रखना पड़ेगा। यहाँ से आप चेंज भी कर सकते हैं, यूज़ माई करंट ईमेल एड्रेस इंस्टेड दिस। तो इसके लिए फिर हमें यहाँ से कोई चेंजेस करना पड़ेगा। इधर मैं कोई और नाम लिख रहा हूँ। अब आप नेक्स्ट करें। ये भी लिया जा चुका है, तो कोई सा भी आप नाम रख सकते हैं। ये आप मैंने ये नाम लिख लिया। अब आप देख सकते हैं सोरियानी लेटर्स A to Z। तो यहाँ पे तो ये देख सकते हैं आप, ये मैंने नाम लिखा तो ये भी अवेलेबल नहीं था, तो इन्होंने ये सजेस्ट किया मुझे, ये आप रख सकते हैं। तो हम इसी को ही यूज़ करते हैं। अगर आपको ये इस तरह पसंद आ जाए जो सजेस्ट है वो, तो आप उसको रख लें, नहीं तो अपनी तरफ से फिर इधर चेंज कर लें। फिर जब तक कोई यूनिक नाम नहीं हो जाता उस वक्त तक गूगल आपको दोबारा ट्राई करते रहने पड़ेगा को कहेगा। फिर यहाँ से क्लिक कर दिया। अब ये बन गया हमारा ये एड्रेस। अब नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पे फ़ोन नंबर है, आप सिक्योर करना चाहते हैं अपने ईमेल को, तो इधर फ़ोन नंबर भी दे दें ताकि बाद में अगर वो वेरीफाई करें तो आपके फ़ोन नंबर के थ्रू भी कर सकते हैं। अगर आपका ईमेल कहीं मिस यूज़ हो रहा हो या आपने कोई पासवर्ड वगैरह चेंज करना हो तो वो आपके फ़ोन पे
کوئی کوڈ بھیجیں گے، پھر اس کو ویریفائی کرنے کے بعد آپ کے ای میل کا پاسورڈ وغیرہ چینج ہو سکے گا. تو ادھر اگر آپ اپنے سیکیور کرنا چاہتے ہیں تو ادھر دے دیں، یہ آپشنل ہے فون نمبر. پھر ریکوری ای میل ایڈریس، یہ بھی آپشنل ہے، یعنی اگر آپ نے کوئی اور ای میل ایڈریس آپ کا ہو اور اس کے تھرو اس ای میل کو اگر آپ نے پاسورڈ وغیرہ چینج کرنا ہو، یا کوئی کبھی آپ کو اس ای میل ایڈریس کا پاسورڈ بھول جاتا ہے، تو اس ای میل کے تھرو آپ اس ای میل ایڈریس کو ایکسیس کر سکتے ہیں. پھر یہ بھی آ گیا یور برتھ ڈے، یہ آپ میل فیمیل یہ دیکھ سکتے ہیں. پھر اس کے بعد یہاں سے نیکسٹ کیجئے. یہاں پہ آپ اپنا برتھ ڈے دیکھیں گے، منتھ کوئی بھی سا بھی آپ لکھ لیں اپنا برتھ ڈے. میں ادھر آپشنل یہ لکھ لیتا ہوں، پھر نیکسٹ کر لیجئے. اب یہ ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں، یہ آپ بس نیکسٹ کر لیجئے، آئی ایگری کر لیجئے. یہ ہو گیا، دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ہم اب یہ لوڈ ہو رہا ہے، دیکھ سکتے ہیں ابھی یہ ای میل بن گیا ہے. اور یہ میں آپ کو دکھاؤں گا کس طرح پھر اس کو دوبارہ سائن ان کرتے ہیں. تو یہاں سے آپ سائن ان پہ کلک کریں. یہ پہلے والا سٹیپ یہ ہے جب آپ بنا رہے تھے. اب ہمارے پاس چونکہ ابھی ای میل ایڈریس موجود ہے تو اس لیے یہاں پہ آپ یوز اندر اکاؤنٹ اس پہ کلک کریں. اب یہاں پہ جو آپ کا ای میل ایڈریس تھا وہ لکھیں گے. اب اس کو نیکسٹ کریں. پھر یہاں سے آپ اپنا پاسورڈ دیں گے، پھر اس کو نیکسٹ کیجئے. اب یہ لاگ ان ہو رہا ہے. بہت ہی آسان سا سٹیپ ہے. یہاں سے آپ کو اپنا نمبر وغیرہ دینا پڑے گا اگر آپ دینا چاہتے ہیں تو. گوگل یوز دیز لاگ ٹو ریکوری فون نمبر. تو یہاں سے آپ اس کو کنفرم کر لیں. جی آپ دیکھ سکتے ہیں اب یہ آپ کا لاگ ان ہو چکا ہے. اگر آپ ای میل ایکسیس کرنا چاہتے ہیں یہاں پہ جی میل میں جائیں. اگر آپ کا نیٹ بہت سلو ہو تو یہاں پہ یہ لوڈ بیسک HTML ماڈل HTML یہ بھی ہے. اس میں گرافکس وغیرہ نہیں آتے ہیں بلکہ زیادہ سے صرف ٹیکسٹ آتا ہے. اگر بہت ہی سلو نیٹ کنیکشن ہو تو ان کے لیے یہ بھی بہتر ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لوڈنگ ہو رہا ہے. جی دیکھ سکتے ہیں آپ یہ گوگل کمیونٹی پروفائل. اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارا لاگ ان ہو گیا ہے. اب اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح سے میل کو کسی دوسرے کو اگر آپ نے میل سینڈ کرنا ہو، میل کرنا ہو تو وہ کیسے کرتے ہیں. تو آپ کا بہت شکریہ اپنے قیمتی وقت کا. مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو سپورٹ حاصل رہے. آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو.